नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का सबक है फ़ी मदियन, मदियन में, यानी मूसा अलैहिस्सलाम अब मदियन पहुंच चुके हैं। मदियन में किस तरह से वो ज़िंदगी गुजारते हैं, कहाँ वो जाते हैं, कहाँ वो पनाह लेते हैं, उसी को इस सबक में बयान किया गया है। चलिए पढ़ते हैं फ़ी मदियन, मदियन में। वसल मूसा इला मदियन, मूसा अलैहिस्सलाम मदियन पहुँच गए। ला यारिफु अहदन वला यारिफुहु अहदुन, ला यारिफु अहदन, वो किसी को नहीं जानते थे। वला यारिफुहु अहदुन, और ना कोई उनको जानता था। यानी ना मूसा अलैहिस्सलाम किसी को पहचानते थे और ना ही मूसा अलैहिस्सलाम को कोई पहचानता था, क्योंकि वो अजनबी थे, अजनबी शहर, अजनबी जगह भी थी। फमन यअवी इलैहि फिल लैल, फमन यअवी इलैहि फिल लैल, रात में कहाँ वो पनाह लेंगे। फमन, कौन उनको पनाह देगा। अवा यअवी का मतलब पनाह देना। फमन यअवी इलैहि फिल लैल, रात में उन्हें कौन पनाह देगा। व ऐन यबीतु, और बात यबीतु का मतलब होता है रात गुजारना। व ऐन यबीतु, और वो कहाँ रात गुजारेंगे। तहय्यर मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम हैरत ज़दा हो गए, परेशान हो गए। वलकिन्नहु अयक़ना, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने यकीन किया अन्नल्लाह ला युज़ीउहु, कि यकीन अल्लाह तबारक व तआला उन्हें ज़ाय व बर्बाद नहीं करेंगे। जब अल्लाह ने वादा किया है तो अल्लाह अपने वादे को बिल्कुल पूरा करके रहेंगे। वकान हुनालिका बि'रुन यस्क़ी अलैहा अन्नास गनमहुम व माशियतहुम, और वहीं पर वकान हुनालिका, और वहीं पर बि'रुन, एक कुआं था। यस्क़ी अलैहा अन्नास गनमहुम, जहाँ पर के लोग अपनी बकरियों को और अपने चौपायों को पिला रहे थे। यस्क़ी अलैहा अन्नास गनमहुम, जहाँ पर के लोग अपनी बकरियों को और अपने चौपायों को पिला रहे थे। वजमरातैन तज़ूदान गनमहुमा तंतज़िरान अन यस्तक़िया अन्नासु फतस्क़िया, वहाँ पर वजद अमरातैन ने, दो औरतों को पाया। तज़ूदा ने, रोकते हुए, गनमहुमा, अपनी बकरियों को, यानी जो अपनी बकरियों को रोक रहे थे, खींच रहे थे उधर जाने से। वतंतज़िरा ने, और वो क्या कर रहे थे, इंतज़ार कर रहे थे, यानी वो दो औरतें इंतज़ार कर रही थीं। अन यस्तक़िया अन्नासु, के लोग पिलाएं। फतस्क़िया, तो दोनों पिलाएं, यानी लोगों के पिलाने का इंतज़ार कर रही थी कि कब लोग अपनी बकरियों को, अपने चौपायों को पिला करके फारिग हो जाए, तब वो दोनों औरतें अपनी बकरियों को पिलाएं। रअा मूसा ज़ालिका व फ़ी क़ल्बिही हनानुल करीम व शफ़क़तुल अबिर रहीम। मूसा अलैहिस्सलाम ने इन सबको देखा। व फ़ी क़ल्बिही, और उनका दिल, हनानुल करीम, नर्म दिल था, यानी शफ़क़त वाला दिल था। व शफ़क़तुल अबी, उनका दिल जो था वो नर्म दिल था। व शफ़क़तुल अबिर रहीम, और रहम दिल बाप के तरह उनकी शफ़क़त थी, रहम दिल बाप के तरह उनकी शफ़क़त थी। फ़क़ाला, बस उन्होंने फरमाया, लिमाज़ा ला तस्क़ियाने, तुम दोनों क्यों नहीं पिलाती, अपनी बकरियों को क्यों नहीं पिलाती। क़ालता, तो दोनों कहने लगी, कहीं, ला युमकिनु लना अन नस्क़िया गनमना, हमारे लिए मुमकिन नहीं है, हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, अन नस्क़िया गनमना, कि हम अपनी बकरियों को पिलाए। हत्ता यस्तक़िया अन्नास, यहाँ तक के लोग पिला लें, यानी लोगों के, मर्दों के पिलाने के बाद ही हम अपनी बकरियों को पिला सकते हैं, हमारे लिए मुमकिन नहीं है कि लोगों से पहले हम पिलाएं। लिअन्नहुम अक़वियाउ, इसकी वजह यह है कि वो लोग ताकतवर हैं। व नहनु ज़ुअफ़ा, और हम लोग कमज़ोर हैं, हम लोग औरत हैं, कमज़ोर हैं। व लिअन्नहुम रिजालुन, और इसलिए कि वो लोग मर्द हैं। व नहनु इनाथुन, और हम औरतें हैं, हम औरत हैं।
وَكَأَنَّمَا عَرَفَتَا أَنَّ مُوسَى سَيَسْأَلَهُمَا، گویا کہ وہ دونوں جان لیے کہ موسیٰ علیہ السلام ان موسیٰ کہ موسیٰ علیہ السلام سیسألہما ان قریب ان سے وہ سوال پوچھیں گے. وہ دونوں جان لیے کہ ان قریب موسیٰ علیہ السلام یہ سوال پوچھیں گے. کیا سوال؟ فَلِمَاذَا لَا يَسْقِي أَحَدٌ يَسْتَقِي أَحَدٌ مِّن رِّجَالِ بَيْتِكُنَّ، کہ تمہاری گھر میں سے کوئی مرد، تمہارے گھر کے کوئی مرد کیوں نہیں پلاتے ہیں. یہ سوال کریں گے اس سے پہلے کہ وہ عورتیں، وہ دونوں لڑکیاں سوال کر دیں، سوال کا جواب دے رہی ہیں. تو وہی کہہ رہے ہیں کہ وَكَأَنَّمَا عَرَفَتَا، گویا کہ وہ دونوں جان لی ان موسیٰ سیسألہما کہ موسیٰ علیہ السلام ان قریب ان سے پوچھیں گے. فَلِمَاذَا، کیوں، لا يستقی احد من رجال بیتکن، تمہاری گھر کے مرد کیوں نہیں، گھر میں سے کوئی، تمہارے گھر کے مردوں میں سے کوئی کیوں نہیں پلاتے ہیں. فسبقتا وقالتا، پس وہ دونوں سبقت کیے، وقالتا اور کہنے لگے، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے سوال کرنے سے پہلے ہی وہ دونوں اس سوال کا جواب دینے لگی اور کہیں. وَأَبُونَا شیخ کبیر، ہمارے باپ جو ہیں وہ بہت زیادہ بوڑھے ہیں. شیخ کبیر، بہت بوڑھے ہیں. وحاج فی موسیٰ حنان الکریم، اور موسیٰ علیہ السلام میں شفقت بھڑک اٹھی. حاجہ مطلب بھڑک اٹھنا. وحاج فی موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام میں شفقت بھڑک اٹھی. وسقا لہما، اور ان دونوں کی بکریوں کو پلایا. وذهبتا، اور وہ دونوں چلی گئیں. وَأَيْنَ يَذْهَبُ مُوسَى الْآنَ، اور موسیٰ علیہ السلام اب کہاں جاتے. وَأَيْنَ يَذْهَبُ مُوسَى الْآنَ، اور موسیٰ علیہ السلام اب کہاں جاتے. وَإِلَىٰ أَيْنَ يَأْوِي فِي اللَّيْلِ، اور رات میں کہاں پناہ لیتے. وَإِلَىٰ أَيْنَ يَأْوِي فِي اللَّيْلِ، اور رات میں کہاں پناہ لیتے. وَأَيْنَ يَبِيتُ، اور کہاں رات گزارتے. إِنَّهُ لَا يَعْرِفُ أَحَدًا وَلَا يَعْرِفُهُ أَحَدٌ، کوئی اس کو نہیں پہچانتا. لا يعرف احدا، وہ کسی کو نہیں پہچانتے ہیں. ولا يعرفه احد، اور نہ ہی کوئی انہیں پہچانتا ہے. ثم تولى الى الظل فقال ربي اني لما انزلت الي من خير فقير. ثم تولى الى الظل، پھر وہ سائے کی طرف پلٹے. فقال، تولا مطلب ہوتا ہے پلٹنا. ثم تولى الى الظل، پھر وہ سائے کی جانب پلٹے. فقال، اور کہا، ربی، اے میرے رب، انی لما انزلت الی، یقیناً جو بھی آپ ہمیں دے نازل کر دے. من خیر، کوئی بھی مال، یعنی مال سے مراد، خیر سے مراد یہاں پر مال ہے، کھانے پینے کا سامان یا کچھ بھی رہنے ہونے کا، جس کو جگاڑو کہہ سکتے ہیں. فقال ربی، فرمایا اے میرے رب، انی لما انزلت الی من خیر، کہ آپ جو بھی ہمیں مال نازل کر دے اس کا میں محتاج ہوں. اس کا اصل میں ہے ربی، اے میرے رب، انی فقیر، یقیناً میں محتاج ہوں. لما انزلت الی، جو ہمیں آپ نازل کر دے. من خیر، مال میں سے، یعنی جو بھی آپ ہمیں مال نازل کر دے، جو بھی مال اسباب ہمیں دے دیں اس کا میں محتاج ہوں. لیکن قرآن کا اسلوب دیکھیے کہ کس طرح سے یہاں پر بیان کیا گیا ہے.